शाहिद रहमान साबरी नजराना नाज बदरगाह फ़ख्र मौजूदात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी पेश कर रहे थे और बारगाह हुजूर गौसे आज़म रज़ियल्लाहु तआला अन्हु में अपना लिखा हुआ इन्होंने खूबसूरत कलाम जो कि उर्दू, फारसी, पूर्वी और हिंदी ज़बानों का एक खूबसूरत मुरक्कब इन्होंने इस कलाम को पेश किया। अल्लाह इनकी सलाहियत में मज़ीद इज़ाफ़ा फरमाए। लोग मुश्किल में ज़माने की तरफ देखते हैं, लोग मुश्किल में ज़माने की तरफ देखते हैं, हम मोहम्मद के घराने की तरफ देखते हैं, हम मोहम्मद के घराने की तरफ देखते हैं। चलो सलाम करें चल के उस घराने को, चलो सलाम करें चल के उस घराने को, हुसैन पाल के किसने दिया जमाना, हुसैन पाल के जिसने दिया जमाने को। और जब तक अहले बैत अतहार की बात ना की जाए महफिल अधूरी रहती है। तहतुस्सरा है बुग़्ज़े अली की घुटन का रूप, तहतुस्सरा है बुग़्ज़े अली की घुटन का रूप, जन्नत मेरे हुसैन की बख्शिश का नाम है, जन्नत मेरे हुसैन की बख्शिश का नाम है। कौसर अली के सदक़ाए वाफर की है ज़कात, कौसर अली के सदक़ाए वाफर की है ज़कात, दोज़ख बतूल पाक की रंजिश का नाम है, दोज़ख बतूल पाक की रंजिश का नाम है। और मैं हूँ मौला अली का दीवाना, हादसे एहतराम करते हैं। मैं हूँ मौला अली का दीवाना, हादसे एहतराम करते हैं। घर से निकला हूँ या अली कहकर जर्रे जर्रे सलाम करते हैं, घर से निकला हूँ या अली कहकर जर्रे जर्रे सलाम करते हैं। बका की सुबह अज़ल को हुसैन कहते हैं, बका की सुबह अज़ल को हुसैन कहते हैं। वफा के शीश महल को हुसैन कहते हैं, वफा के शीश महल को हुसैन कहते हैं। और नबी की ज़ात-ए मुक़द्दस में एहतियात के साथ, नबी की ज़ात-ए मुक़द्दस में एहतियात के साथ ज़रा से रद्द बदल को हुसैन कहते हैं, नबी की ज़ात-ए मुक़द्दस में एहतियात के साथ ज़रा से रद्द बदल को हुसैन कहते हैं। और सैयदना हसन मुश्तबा शहनशाह अस्फिया बरादरे इमाम आली मकाम के हवाले से शेर मुलाज़ा कीजिए कि इतनी शफाफ शबीह, इस शेर को जितनी बार पढ़ता हूँ मुझे लुत्फ आता है और आप सुनते रहते हैं, आपको सुनने का यकीनन लुत्फ आता होगा कि इतनी शफाफ शबीह और तो मुमकिन ही नहीं है। अशरफ भाई, इतनी शफाफ शबीह और तो मुमकिन ही नहीं। गौर कीजिए, गौर कीजिए तो मोहम्मद का बदन लगता है। इतनी शफाफ शबीह और तो मुमकिन ही नहीं, गौर कीजिए तो मोहम्मद का बदन लगता है। हे को फिर सीन को फिर नून को लिख कर देखो, हे को फिर सीन को फिर नून को लिख कर देखो,
حسن کا حسن یہی ہے کہ حسن ہے کو پھر سین کو پھر نون کو لکھ کر دیتے. حسن کا حسن یہی ہے کہ حسن. سبحان اللہ. اور شہزادی کونین حضرت سیدۃ النساء حضرت فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا، حیا کی دیوی، وفا کی آیت، حجاب کی سلسبیل زہرا، کہیں ہے معصومیت کا ساحل، کہیں شرافت کی جھیل زہرا، جہان موجود میں بلی ہے، جہان موجود میں بلی ہے وجود حق کی دلیل زہرا، اور زمانے بھر کی عدالتوں میں نساء کی پہلی وکیل زہرا. حضور زہرا بشر سے ہٹ کر ملائکہ کے سلام بھی ہیں کہ اس کے سائے میں پلنے والے حسین جیسے امام بھی ہیں، کہ اس کے سائے میں پلنے والے حسین جیسے امام بھی ہیں. حاضرین محترم، قاضی صاحب کے ہاں یہ خوبصورت محفل پاک انعقاد پذیر ہے. آج بہت بڑا دن ہے، بڑی 11ویں شریف ہے. حضور والی بغداد میر میرا پیر پیرا غوث سمدانی محبوب سبحانی قطب ربانی قندیل نورانی شہباز لامکانی میرا محی الدین السید الشیخ عبدالقادر جیلانی حضور غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یوم ولادت ہے. اور الحمدللہ اس حوالے سے بھی محفل انعقاد پذیر ہے. اور میری والدہ ماجدہ مرحومہ مغفورہ کا پہلا سال ہے، پہلی برسی ہے. ان کے سارے ثواب کے لیے بھی محفل انعقاد پذیر ہے. اور ہمارے جناب قاضی بلال کی سالگرہ بھی ہے، ان کے لیے دعائیں بھی کرنی ہیں. اس محفل پاک میں بڑی محبت کے ساتھ اور بڑی عقیدت کے ساتھ آپ حضرات سے گزارش کروں گا تشریف رکھیں. انشاءاللہ ہمارے میرے بعد دو اور بڑے عظیم سنخانان رسول صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما ہے، اپنی اپنی حاضری خوبصورت حاضریاں پیش فرمائیں گے. میں اپنی حاضری پیش کرنے کی سعادت حاصل کرتا ہوں. آپ سے گزارش کروں گا کہ بارگاہ رسالت آب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں دل کی گہرائیوں سے پورے خلوص سے اور بڑی عقیدت و محبت سے نذرانہ درود و سلام عرض کر لیں. بڑی صلی اللہ